औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स ऑफ 11th क्लास, आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे उसका अनवान है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, पोजीशन, पावर्स एंड फंक्शंस। स्टेट में सेंटर की तरह पार्लिमानी तर्ज हुकूमत को नाफिज किया गया है। आइन के दफा 163 फर्स्ट 163 फर्स्ट के मुताबिक रियासत में वजीर आला की सदारत में वज़रा की काउंसिल हुआ करेगी, जो गवर्नर को हुकूमत चलाने की खातिर सलाह व मशवरे से नवाजती रहेगी। वज़रा की काउंसिल की तकर्री गवर्नर वजीर आला के मशवरे पर करता है। वजीर आला इस बात का ख्याल रखता है कि वज़रा की काउंसिल तश्कील देते हुए ये बात यकीनी बननी चाहिए कि तमाम तबकाजात और जोग्राफिकल रीजन्स को मुनासिब नुमाइंदगी हासिल हो पाए। तमाम मिनिस्टर्स का असेंबली मेंबर होना लाजमी है। अगर किसी मिनिस्टर को मेंबरशिप हासिल न हो तो 6 महीनों के अंदर अंदर उससे ये मेंबरशिप हासिल करनी होगी, चाहे इलेक्शन के जरिए से हो या फिर नामजदगी के जरिए से। तो ईदर हाउस ऑफ द लेजिस्लेटिव काउंसिल और लेजिस्लेटिव असेंबली। 91st तरमीम के मुताबिक चीफ मिनिस्टर समेत मिनिस्टर्स की तादाद 15% से तजावुज नहीं करनी चाहिए। गो कि असेंबली मेंबरान की कुल तादाद से 15% ज्यादा नहीं होनी चाहिए। छोटी रियासतों में ज्यादा से ज्यादा मिनिस्टर्स की तादाद 12 होगी, उन्हें 15% से मुस्तस्ना कर लिया गया है। मिनिस्टर्स 3 अकसाम के होते हैं। मिनिस्टर्स आर क्लासिफाइड इनटू 3 रैंक्स। फर्स्ट, कैबिनेट मिनिस्टर्स। कैबिनेट मिनिस्टर्स ये जिम्मेदारियों के लिहाज से सरबराह होते हैं या फिर महकमों के सरबराही के लिहाज से। इसमें होम मिनिस्टर, एजुकेशन मिनिस्टर, फाइनेंस मिनिस्टर, जंगलात का मिनिस्टर वगैरह वगैरह शामिल है। यही खवातीन व हजरात कैबिनेट मीटिंग्स अटेंड करते हैं। नंबर 2, मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट। ये कैबिनेट के मेंबरान नहीं होते हैं। इनको आजादाना चार्ज दी भी जा सकती है और नहीं भी दी जा सकती है। ये तब ही कैबिनेट मीटिंग्स अटेंड करते हैं जब उन्हें मदऊ किया जाएगा। एंड नंबर 3, डिप्टी मिनिस्टर्स। ये जूनियर मिनिस्टर्स होते हैं। उनका काम सीनियर मिनिस्टर्स की मदद करना होता है। डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे हम कैबिनेट मिनिस्टर्स और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के दरमियान फर्क को समझने की कोशिश करेंगे। आप यहाँ पर नजर रखिएगा, सामने हमने 2 कॉलम बनाए हैं। बाएं जानिब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स और दाएं कॉलम में है कैबिनेट मिनिस्टर्स। पहले हम बाएं जानिब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स एक कुशादा टर्म है। इसमें तमाम 3 दर्जों के मिनिस्टर्स आते हैं: कैबिनेट मिनिस्टर्स, मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट एंड डिप्टी मिनिस्टर्स। अब दाई जानिब देखिएगा कैबिनेट मिनिस्टर्स में। कैबिनेट इज जस्ट लाइक द इंटरनल कमेटी ऑफ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में से एक खासी कमेटी होती है। एक खास ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में एक खास कमेटी होती है
اس میں سینئر وزراء ہوتے ہیں جنہیں آزادانہ چارج حاصل ہوتی ہے. یہ ہیڈس آف ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں. پھر سے کاؤنسل آف منسٹرز میں جائیے. آل دا منسٹرز آر ممبرس آف کاؤنسل آف منسٹرز. تمام منسٹرز کاؤنسل آف منسٹرز ہوتے ہیں. اینڈ دائیں جانب آپ دیکھیے انکلوڈس اونلی افیکٹو اینڈ ایکسپیرینسڈ منسٹرز. کیونکہ کیبنٹ منسٹرز میں اس گروپ میں صرف تجربہ یافتہ اور بااثر وزراء شامل ہوتے ہیں. اگین کاؤنسل آف منسٹرز دے ڈو ناٹ میک پالیسیز. یہ پالیسی سازی میں شامل نہیں ہوتے ہیں. اینڈ کیبنٹ منسٹرز دے میک پالیسیز. یہ پالیسی سازی کرنے والا گروپ ہوتا ہے. اینڈ اگین کاؤنسل آف منسٹرز دے میٹ ریئرلی. یہ کبھی کبھار ہی ملتے ہیں. جبکہ کیبنٹ منسٹرز دے میٹ ریگولرلی. یہ اکثر و بیشتر ملتے رہتے ہیں تاکہ حکومت سازی کی خاطر لاہی عمل کو اپ ڈیٹ کیا جائے. ڈیئر اسٹوڈنٹس، وزراء کی خاطر صرف ایک کوالیفیکیشن ضروری ہوتی ہے. وہ یہ کہ انہیں ممبرشپ لیجسلیٹو کونسل یا پھر لیجسلیٹو اسمبلی کی حاصل ہونی چاہیے. اگر انہیں ان میں سے کسی کی ممبرشپ حاصل نہ ہو تو یہ 6 ماہ کے اندر انہیں حاصل کرنی ہوگی. Now, powers and functions of Council of Ministers. وزراء کی کونسل کے اختیارات اور کام. The Council of Ministers have the same position in state as they have at center. وزراء کی کونسل کو اسٹیٹ میں وہی پوزیشن حاصل ہوتی ہے جو کہ انہیں سینٹر میں حاصل ہوتی ہے. یعنی جو کہ منسٹرز کو سینٹر میں حاصل ہوتی ہے. وہاں ملکی سطح پر وزیر اعظم کی سربراہی میں وزراء کی کونسل کام کرتی ہے اور ریاستی سطح پر وزیر اعلیٰ کی قیادت میں وزراء کی کونسل کام کرتی رہتی ہے. مقام کی فرق ضرور ہے لیکن کام میں بہت حد تک یکسانیت ہے. Now dear students, executive powers of the Council of Ministers. عاملہ کے حوالے سے وزراء کی کونسل کے اختیارات. کونسل آف منسٹرز کا کام ریاستی سطح پر پالیسیز بنانا اور ان کو تعین کرنا کہ کیسے یہ عملائی جا سکتی ہیں. سوشل، کلچرل اور معیشت کے حوالے سے پالیسی بنائی جاتی ہیں. ان کا کام حکومت کا کام کاج چلانا اور نظم و نسق کو برقرار رکھنا ہوتا ہے. حکومتی پالیسیوں کو عملانا ان کا کام ہوتا ہے. لیجسلیچر میں جو قوانین بنائے جاتے ہیں ان کا عملی جامہ پہنانا وزراء کا کام ہوتا ہے. جن پالیسیوں کو لیجسلیٹو اسمبلی میں پاس کیا جاتا ہے ان کو بروئی کار لاتے ہیں. تمام ڈپارٹمنٹس کے درمیان تال میل بڑھانا اور یکجا کام کرنا تاکہ مؤثر انداز میں کام کاج چل سکے ان کا کام ہوتا ہے. تقرری کے حوالے سے ان کو اختیارات حاصل ہوتے ہیں. بڑی بڑی اور اہم تقرریاں ریاست میں گورنر وزراء کی کونسل کے مشورے سے کر لیتا ہے. Now dear students, legislative powers. قانون سازی کے حوالے سے کونسل آف منسٹرز کے اختیارات. ریاست کی خاطر قوانین بنانے میں وزراء کی کونسل کو اہم رول ادا کرنا پڑتا ہے. یہ بل کو متعارف کراتے ہیں، اس پر بحث و مباحثہ میں حصہ لیتے ہیں، اس پر اپنا ووٹ ڈالتے ہیں، اکثر بلز پیش کرتے ہیں. بلز کو پاس کرانے میں ان کا اہم رول ہوتا ہے، بلکہ ان کی رائے کے مطابق ہی بلز پاس ہوتی ہیں یا پھر ناکام ہوتی ہیں. انہیں میجارٹی ممبران کا سپورٹ حاصل ہوتا ہے. میٹنگز کو ان کے مشورے پر بلایا جاتا ہے، برخاست کیا جاتا ہے. گورنر کے خطاب کی خاطر وزراء کی کونسل تیاری کرتی ہے. سازگار ماحول ہاؤس میں پیدا کرنا ان کا کام ہے. گورنر کو مدد دینا، اسے مشورہ دینا
काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का काम है। गवर्नर के जरिए से ऑर्डिनेंस को इशू कराते हैं। नाउ डियर स्टूडेंट्स, फाइनेंशियल पावर्स, मालियत के हवाले से काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के इख्तियारात। डिटरमाइन द फिस्कल पॉलिसी, फाइनेंस की पॉलिसियों का इहाता करना इनका काम है। रियासत के फाइनेंस का इंतजाम करना वज़रा की काउंसिल का काम है। ये लोग बजट को तैयार कर लेते हैं जो फाइनेंस मिनिस्टर हाउस में पेश कर लेता है। मनी बिल को वज़रा इंट्रोड्यूस कराते हैं। ये हुकूमती कारिंदे इस पर बहस भी कर लेते हैं। मुख्तलिफ सवालात जो हाउस में उठाए जाते हैं, कंसर्न्ड मिनिस्टर को उनका जवाब देना पड़ता है। टैक्स मुकर्रर करना, उसमें इजाफा करना, उसे खत्म करना, टैक्स पॉलिसी को अमलाना, इनका काम होता है। मनी बिल हाउस में नाकाम होने पर जो मिनिस्टर्स ने पेश की होगी, ये इस्तीफा देते हैं। Now dear students, जुडिशल पावर्स, अदलिया के हवाले से काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के इख्तियारात। गवर्नर अदलिया के हवाले से इख्तियारात को वज़रा की काउंसिल के मशवरे से अमलाता है। सो डियर स्टूडेंट्स, हमने यहाँ पे जिन इख्तियारात पर बात की है वज़रा की काउंसिल के हवाले से, ये बात वाजिया हो जाती है कि रियासत में या मरकज में वज़रा की काउंसिल असल में हुक्मरान है। हुकूमत उन्हीं की होती है, उन्हें फौकियत हासिल है कवानीन बनाने में, उन्हें अमलाने में और एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने में। लेकिन इमरजेंसी के नफाज के दौरान वज़रा की काउंसिल की अहमियत खत्म हो जाती है। उस दौरान गवर्नर सदर के एजेंट के तौर पर काम करता है। सो डियर स्टूडेंट्स, आज के मौजू के हवाले से हमने बात की काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, पोजीशन, पावर्स एंड फंक्शंस। उम्मीद है कि आपकी मालूमात में आज के मौजू के हवाले से इजाफा हो जाएगा इंशाअल्लाह। एंड आवर नेक्स्ट टॉपिक विल बी इंशाअल्लाह legislature at the center and state level. Wait and watch. Assalamu alaikum.